बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद ज़शान बशीर है। मैं आपको अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर खुशामदीद कहता हूँ। शुक्रिया अदा करता हूँ कि ये वीडियो देखने के लिए आपने वक्त निकाला और उम्मीद करता हूँ कि आप जहाँ पर भी होंगे बफज़ल खुदा खैरियत से होंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ इस वक्त बुरी तरह फंस चुके हैं। वो कहते हैं ना कि आगे कुआं और पीछे खाई, कुछ ऐसी ही सिचुएशन है इस वक्त शहबाज शरीफ की। उन्हें समझ नहीं आ रही कि वो क्या करें। बहुत स्मार्ट खेलने की कोशिश की थी। 21 अरब रुपए जब इलेक्शन के लिए सुप्रीम कोर्ट की जानिब से कहा गया कि जारी किए जाने हैं और फिर स्टेट बैंक को ये हुक्म दिया गया कि वो डायरेक्टली इलेक्शन कमीशन को ये रकम ट्रांसफ़र करे, तो शहबाज शरीफ साहब ने बहुत स्मार्टली खेलने की कोशिश की। ये मामला पहले काबीना में लेकर गए, कामा कमेटी में मनी बिल भेजा गया और वहाँ से ये कौमी असम्बली को रेफ़र किया गया और कौमी असम्बली से एक कसरत राय से मुस्तरद कर दिया गया। अब कानून ये कहता है कि जब कोई इस तरह का बिल, स्पेशली मनी बिल जब आता है असम्बली में और वो कसरत राय से मुस्तरद हो जाए, वो मंजूर ना हो सके, तो फिर इसका मतलब है कि वज़ीर आज़म अपनी अक्सरियत ऐवान में खो चुका है, तो फिर उसको एतमाद का वोट लेने की ज़रूरत है। और यही बात सुप्रीम कोर्ट ने अपनी समाअत के दौरान ये बात की थी, जब अटॉर्नी जनरल साहब ने वहाँ पर ये कहा कि जी हमने तो ये मामला असम्बली के सामने रखा था और कौमी असम्बली में ये बिल मुस्तरद हो गया था। तो इस मौके पर फिर चीफ जस्टिस उमर अता मदियाल की जानिब से ये रिमार्क्स दिए गए कि इसका मतलब है कि फिर वज़ीर आज़म अपनी अक्सरियत खो चुके हैं, हुकूमत अपनी अक्सरियत ऐवान में खो चुकी है, फिर तो एतमाद का वोट लेना चाहिए। लेकिन वहाँ पर जो है इस मामले को टालने की कोशिश की गई कि नहीं ऐसी बात नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है, एतमाद का वोट लेने की ज़रूरत नहीं है। तो ये मामला जो है वहाँ पर टालने की कोशिश की गई। आजकल इस मामले पर जो है वो एक नई सियासत की जा रही है, ऑडियो लीक की और वीडियो लीक की सियासत। वीडियो लीक्स तो पहले भी होती रहती थी, ऑडियो लीक अब रिसेंटली जो एक नई सामने आई है, यकीनन आपकी नज़रों से भी गुजरी होगी, सोशल मीडिया पर वो वायरल है। चीफ जस्टिस साहब की जो है वो सास और ख्वाजा तारिक रहीम साहब की वाइफ के दरमियान जो गुफ्तगू हो रही है, मुबैना ऑडियो जो है वो सामने आई और उस पर अब सियासत की जा रही है। मरीम औरंगज़ेब साहिबा आती हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस करती हैं, ट्वीट में जो है वो इस हवाले से बात कर रही हैं। इसके अलावा दलाल चौधरी आए, वो उन्होंने इस हवाले से जो है वो तनकीद का निशाना बनाया। तो आजकल इस ऑडियो लीक पर सियासत करने की कोशिश की जा रही है। बहरहाल ये एक अलग मामला है और यकीनन इस पर इस तरह की सियासत नहीं होनी चाहिए, क्योंकि यही चीफ जस्टिस थे जब कासिम सूरी ने रूलिंग दी थी, जब तहरीक अदम एतमाद इमरान खान के खिलाफ आई थी और कासिम सूरी की जानिब से रूलिंग दी गई, तो इन्हीं चीफ जस्टिस की जानिब से सो मोटो लिया गया था। तब तो इस तरह की कोई सियासत नहीं की गई थी, ना तहरीक इंसाफ की जानिब से, ना ही जो है वो पीडीएम की जानिब से। लेकिन अब अगर पीडीएम के खिलाफ ये बातें जा रही हैं, ये तमाम तर रिमार्क्स, ये फैसले जा रहे हैं, तो अब बाकायदा तौर पर एक मनफी प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया गया है। बहरहाल ये एक अलग मामला है। बाद में कर रहा था कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के लिए एतमाद का वोट लेने तक की नौबत आ चुकी है। ज़राए का ये कहना है कि कौमी असम्बली का हंगामी इजलास बुलाने की अब तैयारी की जा रही है और ये हंगामी इजलास बुलाया जा रहा है इसलिए ताकि ये एतमाद के वोट लेने के हवाले से जो है वो फैसला हो सके। उससे पहले काबीना का इजलास भी बुध के रोज़ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने तलब किया है, जिसमें ये फैसला किया जाएगा कि किस तरह से ये एतमाद का वोट लेना है। अब अगर एतमाद का वोट लेने का फैसला होता भी है तो इस फिर भी एक बहुत बड़ी मुश्किल है, और वो मुश्किल क्या है कि बहुत सी ऐसी इत्तेहादी जमातें हैं जिनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं। एमक्यूएम बहुत वाज़ेह अल्फाज में अपने तहफ़्फ़ुज़ात का, अपने रिजर्वेशंस का इजहार जो है वो कर चुकी है और एक दफ़ा नहीं बारहा उनकी जानिब से किया गया है। इसके अलावा बलूचिस्तान की जानिब से जो वहाँ बाप पार्टी है, उन्होंने अपने रिजर्वेशंस बारहा जो है वो शो किए हैं, उनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं, उनकी नाराज़गियाँ भी हैं। तो अब अगर एतमाद का वोट लेने की ज़रूरत महसूस होती है, एतमाद का वोट लेना पड़ता है वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को, तो ये कोई आसान नहीं होगा, जुए शील लाने के मुतरादिफ होगा। तो काबीना के इजलास में ये फैसला किया जाएगा, ये मुशावरत की जाएगी कि एतमाद का वोट लेना है तो कैसे लेना है। लेकिन जब ये ख़बरें चलना शुरू हुई तो मरीम औरंगज़ेब साहिबा ने फौरी तौर पर ट्वीट किया और उन्होंने कहा कि जी ये अफवाह है, इस तरह की कोई बात नहीं है। हालांकि ये बात सुप्रीम कोर्ट अपने रिमार्क्स में कर चुकी है। जब इन्होंने ये कहा था कि जी कसरत राय से मनी बिल मुस्तरद हो गया है, तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि इसका मतलब है कि आप अपनी अक्सरियत ऐवान में खो चुके हैं, फिर तो एतमाद का वोट लेना चाहिए, वोट ऑफ कॉन्फिडेंस चाहिए होगा शहबाज शरीफ को। लेकिन इस मामले को वहाँ पर इन्होंने टालने की कोशिश की थी। बहरहाल अब 27 अप्रैल को जो सुप्रीम कोर्ट में एक बार फिर से समाअत होने के लिए जा रही है, उसमें दो चीज़ें हैं। ये जो हुक्मनामा आया था, दो चीज़ें उसमें बहुत ज़्यादा वाज़ेह कर दी गई थी। पहली ये कि जी 21 अरब रुपए आप लोगों ने ट्रांसफ़र करने हैं इलेक्शन कमीशन को ताकि इंतखाबात का इनकाद बर वक्त यकीनी बनाया जा सके। मैं आपको बता दूं कि 14 मई की तारीख अभी तक
سپریم کورٹ نے ختم نہیں کی ہے۔ 14 مئی پنجاب کے الیکشنز کے لیے تاریخ دی گئی ہے اور الیکشن کمیشن کو یہ احکامات ہیں کہ وہ مقررہ تاریخ پر پولنگ کروائے گا، انتخابات کروائے گا پنجاب کے، اور اس کے لیے فنڈز درکار ہیں لیکن وہ فنڈز ابھی تک دیے نہیں گئے ہیں۔ تو یہ 21 ارب روپے، پہلا حکم یہ تھا کہ وہ جاری کیے جائیں، اور دوسرا حکم یہ تھا کہ اگر یہ فنڈ جاری نہیں کیے جاتے ہیں تو پھر اس کے سیریس کانسیکوینسز ہوں گے۔ توہین عدالت کی بات بھی کی گئی تھی کہ توہین عدالت بھی ہو سکتی ہے، اور وہ توہین عدالت ہوگی شہباز شریف کے خلاف، وفاقی حکومت کے خلاف جو ہے وہ توہین عدالت ہوگی، تو ڈیفینیٹلی شہباز شریف کو گھر جانا پڑے گا۔ اور اگر آئین شکنی کی بات کر دی سپریم کورٹ نے تو پھر یہ معاملہ آرٹیکل 6 پر جاتا ہے، اور آرٹیکل 6 کے زمرے میں آ گیا تو یقیناً سزا اس کی زیادہ بڑی ہے۔ تو اب تک کا معاملہ یہ ہے جی کہ اعتماد کا ووٹ حاصل کرنے کے لیے مشاورت کی جا رہی ہے۔ مسلم لیگ کے قائد نواز شریف سے بھی شہباز شریف نے فون پر بات کی ہے، ان سے مشاورت کی ہے، کابینہ کا اجلاس بھی بلا لیا ہے، اس میں بھی موجودہ جو سیاسی صورتحال ہے اس پر بھی غور کیا جائے گا، اور یہ جو اعتماد کا ووٹ لینے کے حوالے سے اگر عدالت کی جانب سے یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ آپ کا بل مسترد ہو گیا تھا، آپ اعتماد کا ووٹ لیں، تو پھر اعتماد کا ووٹ کس طرح سے لینا ہے، کس طرح سے ان تمام سیاسی جماعتوں کو ایک بار پھر سے اکٹھا کرنا ہے اور ان کے ریزرویشنز ختم کرنے کے بعد ووٹ آف کانفیڈنس حاصل کرنا ہے، یہ ایک بہت بڑا امتحان شہباز شریف کے لیے بہرحال ہوگا۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ 27 اپریل کو سپریم کورٹ جو ہے وہ اس سلسلے میں کیا کرنے کے لیے جا رہی ہے، کیا اس سلسلے میں دوبارہ سے کوئی نیا حکم نامہ جاری ہوتا ہے یا کہ توہین عدالت کی جانب جایا جاتا ہے۔ یہ تو تھا موجودہ صورتحال میں جو شہباز شریف کے لیے مشکلات ہیں۔ اب نواز شریف اور پوری نون لیگ کے لیے جو ایک بہت بڑی مشکل ہے وہ ایک نیا شخص تو نہیں، خیر پرانی وہ سیاسی شخصیت ہیں، ایک بار پھر سے ان کی دھماکے دار انٹری ہو رہی ہے، اور وہ ہے چودھری نثار علی خان۔ چودھری نثار علی خان بہت قریبی ساتھی ہوا کرتے تھے کسی زمانے میں نواز شریف کے، لیکن جب مریم نواز نے پارٹی کی کمان سنبھالی ہے تو وہاں پر چودھری نثار علی خان نے کہا کہ جی ہم بچوں کی غلامی تو نہیں کر سکتے، پھر وہ پارٹی سے الگ ہو گئے، اور مریم نواز تو نام سننا تک پسند نہیں کرتی چودھری نثار علی خان کا، اور چودھری نثار آج کل اپنی کیمپین کر رہے ہیں، وہ پنجاب اسمبلی کے انتخابات میں بھی ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ فی الوقت آزاد حیثیت سے کنٹیسٹ کریں گے، انہوں نے کس جماعت میں جانا ہے وہ الیکشن کے قریب یا الیکشن کے بعد جو ہے وہ فیصلہ کر سکتے ہیں، اور امکانات یہی ہیں کہ وہ تحریک انصاف میں شامل ہوں گے۔ اب اگر چودھری نثار تحریک انصاف میں شامل ہو جاتے ہیں تو یہ بہت بڑا دھچکا ہوگا پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے، اور اس سے بچنے کے لیے وہ کیا کر رہے ہیں، ہاتھ پاؤں مارنا شروع کر دیے ہیں۔ چودھری تنویر جو کہ وفاقی وزیر بھی ہیں اور نواز شریف کے قریبی ساتھی بھی ہیں، ان کو بھیجا گیا ہے چودھری نثار کے پاس بات چیت کرنے کے لیے، ان کو منانے کے لیے۔ کہ آپ اندازہ لگائیں کہ ایسے موقع پر جب انہیں اپنی جماعت ڈوبتی نظر آ رہی ہے، پنجاب میں کوئی ٹکٹ لینے کے لیے تیار نہیں ہے اس وقت نون لیگ کا الیکشن کے لیے، اور پھر نون لیگ یہ کہتی ہے کہ ہم بائیکاٹ بھی نہیں کر رہے ہیں لیکن ہم ابھی ٹکٹ بھی نہیں دے رہے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ نون لیگ کا کوئی ٹکٹ لینے کے لیے تیار نہیں ہے، لوگ اتنے زیادہ متنفر ہو چکے ہیں مسلم لیگ نون سے، اور انہیں کوئی امیدوار نہیں مل رہا۔ وہی پرانے لوگ جو کہ پہلے سے ان کے ساتھ جو ہے وہ چل رہے ہیں، وہی چاروں ناچار انہیں ہی ٹکٹ دینا پڑے گا۔ تو چودھری نثار علی خان کو منانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں، اس سلسلے میں چودھری تنویر کو ان کے پاس بھیجا گیا ہے، لیکن چودھری نثار واپس آئیں گے نہیں آئیں گے یہ کہنا تو قبل از وقت ہے، لیکن امکانات یہ ہیں کہ وہ واپس نہیں آئیں گے، کیونکہ اس وقت چیف آرگنائزر مریم نواز ہیں پارٹی کی، اور مریم نواز کے ساتھ چلنے سے تو وہ آلریڈی انکار کر چکے ہیں، ریفیوز کر چکے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم بچوں کی غلامی نہیں کر سکتے، کم از کم میں جو ہے وہ بچوں کی غلامی نہیں کر سکتا، اسی وجہ سے انہوں نے پارٹی سے علیحدگی اختیار کی تھی، اور اس کے بعد تحریک انصاف کے لیے ان کے دل میں جو ہے وہ نرم گوشہ موجود ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ تحریک انصاف میں وہ کب شمولیت اختیار کرتے ہیں، لیکن فی الوقت سننے میں یہ آ رہا ہے کہ وہ آزاد حیثیت میں انتخابات کنٹیسٹ کرنے کے لیے جا رہے ہیں پنجاب اسمبلی کے، اگر ہوتے ہیں، کیونکہ 14 مئی کی ڈیٹ تحریک انصاف کی جانب سے تو یہ کہا جا رہا ہے کہ جی الیکشن 14 مئی کو ہی ہوں گے، سپریم کورٹ نے جو ڈیٹ دے رکھی ہے اسی پر الیکشن ہوں گے، لیکن لگ نہیں رہا کہ موجودہ حکومت، وفاقی حکومت 14 مئی کو الیکشن کروائے گی، یہ ضرور اس حوالے سے کوئی نہ کوئی نئے ہتھ کنڈے استعمال کریں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔